बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे बच्चों, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अज़ीज़ तुलाब, मुझे उम्मीद है कि आप खैर व आफ़ियत से होंगे और अपने अपने घरों में अपनी तालीम की तरफ अच्छी तरह से तवज्जो देते होंगे। मैं आपका अपना टीचर ज़मीर अहमद अवान एक बार फिर आज की ये वीडियो लेकर आपकी खिदमत में हाज़िर। प्यारे तुलाब, आज हमने 8वीं जमात की दरसी किताब बहारस्तान उर्दू के जिस मौजू का इंतखाब किया है उसका नाम है नात, जिसके लिखने वाले हैं मौलाना अल्ताफ़ हुसैन हाली। तो प्यारे बच्चों में आपको सबसे पहले मौलाना अल्ताफ़ हुसैन हाली का मुख्तसर सा तारुफ पेश करता हूँ। मौलाना अल्ताफ़ हुसैन हाली 1837 ईस्वी में पानीपत में पैदा हुए। उनके वालिद का नाम इज़्ज़त बख्श था। बचपन में ही मौलाना अल्ताफ़ हुसैन हाली को आलाम व मसाइब देखने पड़े। हाली अभी सिर्फ 9 बरस के ही थे कि बाप का साया तो सर से उठ गया। परवरिश बड़े भाई ने की। छोटी उम्र में ही हाली की शादी होगी और गमे रोज़गार के सिलसिले में वो दिल्ली चले आए। प्यारे बच्चों, अल्ताफ़ हुसैन हाली जो हैं उर्दू अदब के एक बहुत बड़े नक़ाद, शायर, स्वाना निगार और साहिब तर्ज नक्शा पर्दाज हैं। शायर की हैसियत से भी उनका मर्तबा बहुत ही बुलंद और आला है। उनका असल कारनामा यह है कि उन्होंने उर्दू शायरी को नई राहों पर डाला और गज़ल और कसीदी की खामियों को भी वाज़िया किया। उनकी गज़लें और नज़में बड़ी लुत्फ़ व असर के एतबार से आला दर्जे की हैं। उनके कलाम में सलासत है, सादगी है, दर्दमंदी है और पाकीज़गी है। उन्होंने 4 अहम किताबें जो लिखी हैं उनका नाम है हयात सादी, मुकदमा शेर व शायरी, यादगार गालिब और सर सैयद की स्वानिया हयात जावेद के नाम से लिखी है। मौलाना अल्ताफ़ हुसैन हाली शेर व अदब को महज मसरत हासिल यानी कि खुशी हासिल करने का ज़रिया नहीं समझते थे, बल्कि वो शायरी की मकसदियत के कायल थे। वो शायरी से कुछ न कुछ मकसद हासिल करना चाहते थे। उनका ख्याल था कि शायरी ज़िंदगी को बेहतर बनाने में मददगार साबित हो सकती है। प्यारे बच्चों, हाली ने एक तवील नज़म जो है मदजुल इस्लाम मसदस की शक्ल में लिखी है, जिसके बारे में सर सैयद अहमद ख़ान ने ख़ुद कहा है कि क़यामत के दिन जब खुदा मुझे पूछेगा कि क्या लाया है, तो मैं कहूँगा कि हाली से मसदस लिखवा कर लाया हूँ। मसदस जो है 6 मिसरों का बंद, यानी कि नज़म जो है उसकी मुख्तलिफ़ शक्लें हैं, मुख्तलिफ़ हैयतें हैं। जिस तरह मसलस है, मरबा है, मखमस है, मसदस है, मसबा है, मसमन है, तो इस तरह मसदस जो है 6 मिसरों का बंद होता है। यानी कि आप देखते हैं ये जो हमारा आज का सबक नात है, नात के अनवान से है, तो इसका भी हर बंद जो है वो 6 अशार पर मुश्तमिल है। पहले बंद में भी 6 अशार हैं, दूसरे बंद में भी 6 अशार हैं और तीसरे और आखिरी बंद में भी 6 अशार हैं। तो इसका मतलब ये हुआ मसदस नज़म की वो किस्म है जिसका हर बंद जो है वो 6 अशार पर मुश्तमिल हो, मसदस कहलाता है। तो आइए अब हम बढ़ते हैं अपने असली सबक नात की तरफ। तो इसके पहले बंद की तरफ तो आप अपनी किताब का सफ़ा नंबर 21 निकालेंगे। बहारस्तान उर्दू जो आपकी दरसी किताब है उसका सफ़ा नंबर 21 निकालेंगे और सबक नात निकालेंगे, जिसके लिखने वाले ख्वाजा अल्ताफ़ हुसैन हाली हैं। तो मेरे साथ आप इस नात का पहला बंद पढ़ेंगे। तो प्यारे बच्चों, इस नात को पढ़ने से पहले मैं आपको बताता चलूँ कि नात नज़म वो नज़म है, ये शायरी की वो सिनफ होती है जिसमें हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तारीफ़ की जाए। यानी कि नात वो नज़म या शायरी की वो सिनफ या वो सिनफ़ शायरी है जिसमें हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के औसाफ और उनकी तारीफ़ बयान की जाए। तो प्यारे बच्चों, अब हम बढ़ते हैं इसके पहले बंद की तरफ। वो नबियों में रहमत लक़ब पाने वाला, मुरादे गरीबों की बरलाने वाला, मुसीबत में गैरों के काम आने वाला, वो अपने पराए का गम खाने वाला, फ़कीरों का मलजा, ज़ईफ़ों का मावा, यतीमों का वाली, ग़ुलामों का मौला। तो प्यारे बच्चों, इस पहले बार में हाली अल्लाह ताला के पैगंबर हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के औसाफ बयान करते हुए फरमाते हैं कि वो तमाम नबियों में, यानी कि हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सारे नबियों में, यानी कि 1,24,000 जो पैगंबर आए, जो नबी आए, उनमें वाहिद नबी हैं जिन्होंने रहमतुल लिल आलमीन का लक़ब पाया। आपने सुना भी होगा कुरान पाक में कि अल्लाह ताला फरमाता है
وما ارسلناک الا رحمۃ للعالمین، کہ یعنی میں نے اپنے نبی، اپنے بندے حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کو رحمۃ للعالمین بنا کر بھیجا۔ تو رحمۃ للعالمین کا لقب پایا۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم غریبوں کی ضروریات پوری کرتے تھے، مصیبت بھی اپنوں کے ساتھ ہی نہیں بلکہ غیروں کے ساتھ بھی مہربانی کا سلوک کرتے اور ان کی غم و ساری کرتے۔ وہ کمزوروں، بوڑھوں، فقیروں، یتیموں، مسکینوں، بیواؤں کی سرپرستی کرتے تھے، غلاموں کے آقا ہوئے۔ گویا انہوں نے جو نظام حیات پیش کیا، اس میں بے سہاروں، یتیموں، غریبوں، مسکینوں اور غلاموں کے حقوق اور سماج میں ان کو عزت اور وقار کے ساتھ جینے کا طریقہ سکھایا اور ان کو جینے کا ضابطہ بتایا۔ تو اب ہم بڑھتے ہیں دوسرے بند کی طرف۔ حال ہی دوسرے بند میں اس طرح فرماتے ہیں: خطا کار سے درگزر کرنے والا، بد اندیش کے دل میں گر کرنے والا، مفاسد کا زیر و زبر کرنے والا، قبائل کا شیر و شکر کرنے والا، اتر کر ہرا سے سوئے قوم آیا، اور ایک نسخہ کیمیا ساتھ لایا۔ پیارے بچوں، اس دوسرے بند میں حالی فرماتے ہیں کہ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم غلطیوں کو معاف کرتے۔ خطا کا مطلب ہے غلطی، تو جو غلطی ہوتی تھی، درگزر کا مطلب ہے معاف کرنا۔ تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم غلطیوں کو معاف کرتے، بری نیت اور برا سوچنے والوں کو اپنا بناتے، ان کے دلوں کو جیت لیتے، وہ فساد اور فتنوں کو جڑ سے اکھاڑ دیتے۔ اور عرب میں جو مختلف قبیلے آپس میں برسر پیکار تھے، جن میں انتشار پھیلا ہوا تھا، انہیں یکجا اور متحد کرتے۔ غار حرا میں عبادت الہی اور نزول وحی کے بعد وہ اپنی قوم کے پاس ایک قیمتی نسخہ یعنی کہ نسخہ کیمیا کا مطلب ہے قرآن کریم لے کر آئے، جو پوری دنیا کے لیے ہدایت کا عظیم پیغام ہے۔ پیارے بچوں، غار حرا جو ہے مکہ معظمہ کے ایک پہاڑ پر واقع ہے۔ مکہ معظمہ وہ متبرک مقام ہے جہاں کعبہ شریف واقع ہے اور جہاں ہر سال مسلمان حج کرنے کے لیے جاتے ہیں۔ تو پیارے بچوں، اب ہم اس نعت کے آخری بند کی طرف بڑھتے ہیں۔ مسے خام کو جس نے کندن بنایا، کھرا اور کھوٹا الگ کر دکھایا، عرب جس پہ کرنوں سے تھا جہل چھایا، پلٹ دی بس ایک آن میں اس کی کایا، رہا ڈر نہ بیڑے کو موج بلا کا، ادھر سے ادھر پھر گیا رخ ہوا کا۔ تو پیارے بچوں، اس آخری بند میں حالی فرماتے ہیں کہ عرب کے جو جاہل لوگ تھے، جو خام لوہے کی طرح بے فائدہ اور زنگ آلودہ تھے، ان کے دلوں پر نفرت، بغض، کینہ کا زنگ تھا، انہیں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے انسانیت کا درس دے کر سونے کی طرح چمکایا، انہیں انسانیت کا درس دیا۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے اچھے اور برے میں تمیز کرنا سکھایا، اور اس طرح سارا عرب جو صدیوں سے، جو ایک زمانہ دراز سے، جو طویل مدت سے جہالت میں گرا ہوا تھا، جہالت اور گمراہی میں ڈوبا ہوا تھا، اس کی تھوڑی ہی عرصے میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کایا پلٹ کر رکھ دی، ان کی تقدیر پلٹ دی۔ عرب میں جہالت ختم ہوگی اور ہر طرف حالات اس طرح تبدیل ہوئے کہ اب انسانیت کی کشتیوں کو جہالت کی موجوں کا ڈر نہ رہا، موج طوفانوں کا ڈر نہ رہا، اور حالات نے اپنا رخ تبدیل کر دیا، یعنی عوام برائیوں اور خرابیوں سے پاک ہو گئے اور ایسی زندگی جینا آسان اور ممکن ہو گیا جس میں بڑے چھوٹے، امیر غریب، نادار بیکس، یتیم مرد خواتین، سب کی عزت اور سلامتی محفوظ ہو گئی۔ پیارے بچوں، میں آپ کو یہاں پر یہ بھی بتاتا چلوں کہ یہ نعتیہ اشعار خواجہ الطاف حسین حالی کی مشہور مسدس مد و جزر اسلام سے لیے گئے ہیں۔ یہ نظم جو ہے مسلمانوں کے شاندار ماضی اور زمانہ حال میں ان کی خستہ حالی کی منہ بولتی تصویر ہے۔ اس نظم میں مسلمانوں کے عروج و زوال کا نقشہ کھینچنے کے ساتھ ساتھ ان کو خواب غفلت سے بھی جگانے کی الطاف حسین حالی نے بھرپور کوشش کی ہے۔ نصاب میں شامل اس نظم کے پہلے تین ہی بند ہیں، یہ نعتی انداز کے ہیں۔ تو پیارے بچوں، مجھے امید ہے کہ آج کا یہ جو سبق ہے آپ کو اچھی طرح سے سمجھ آیا ہوگا، اور جس کے آج کا یہ ہمارا سبق جو ہے، جس کے لکھنے والے الطاف حسین حالی ہیں، یہ آپ کو اچھی طرح سے سمجھ آیا ہوگا،
اور یہ آج کا سبق جو ہے اس کے ساتھ ہی اپنے اختتام کو پہنچا۔ پیارے بچوں، مجھے امید ہے کہ آپ اس سے اچھی طرح یاد کریں گے۔ آئندہ ملاقات تک کے لیے خدا حافظ۔